बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजरावाला से ताहिर मजीद साहब, इमरान मजीद साहब और पीटीआई के दीगर दोस्त आए हुए हैं और इनसे पार्टी के अमूर पे गुफ्तगू हुई। आजकल जो हमारा वाहिद इशू है जिसमें पार्टी की और खान की दिलचस्पी है कि हम पंजाब के शहरों में कन्वेंशन जो हैं वो इनेकाद भी करें और कामयाब भी करें। गुजरावाला के लोगों से इल्तिजा है कि अब हम पंजाब में कन्वेंशनों का आगाज कर रहे हैं और गुजरावाला के लोग बिलखसूस जो हैं अपने मामलात जो है अपना किरदार इस हमारे जंग में अदा करने के लिए कमर कस लें। आएंगे आपके पास, ये आप लोगों को गिरफ्तार भी करेंगे जो हमारे ओहदेदार हैं, चापे मारेंगे, कन्वेंशन की जगह पे आने से रोकेंगे। लेकिन जिस तरह केपी में और बलूचिस्तान में लोगों ने इनको शिकस्त दी है, इसी तरह आपने भी हिम्मत करनी है, पंजाब का सर फखर से बुलंद करना है इंशाअल्लाह। तो गुजरावाला के तमाम लोग जो हैं वो इनसे मेरी इस्तदा है, इंशाअल्लाह आपके पास हाजिर हो रहे हैं। तारीख का ऐलान बाद में होगा। ये पैगाम सोशल मीडिया पे फैला दें ताकि गुजरावाला के गयूर अवाम जो हैं वो खान का अलम मजबूती से ताम ले इंशाअल्लाह, और ये बता दें कि पंजाब के लोग भी अपने। ये मैं आप सबको समझा दूं, पेशावर हाई कोर्ट अपनी ड्यूटी कर रही है, कोई एहसान नहीं कर रही है। इसी की तनख्वाहें में लेते हैं, इसीलिए ये मसनद नशीन है। कोई ग्रेस तो नहीं है अगर मुझे मेरा हक मिलता है। पेशावर हाई कोर्ट की वाहिद खूबी ये है कि डरी नहीं है, सरेंडर नहीं हुई है। बाकी मैं आपको अर्ज कर दूं, मुल्क में ये तवाइफुल मलूकी न होती अगर अदालतें जो हैं कानून के साथ खड़ी रही थी। क्यों कर एक आईजी की जरूरत होती है बिला वजह उसकी पुलिस जाती है जमशेद दस्ती के घर में, बिला वजह मुझे लाहौर हाई कोर्ट के सामने उठाया जाता है। हाई कोर्ट 5 दिन बाद कहती है गलत फैसला था गिरफ्तारी का। ये कानून है, जिसने मुझे गलत अंदर किया उसको बुलाओ ना, उसको भी अंदर करो। ये इंसाफ है, ये इंसाफ है। 14 दफा अली मोहम्मद खान को गिरफ्तार किया गया, 17 दफा शहरियार अफरीदी को गिरफ्तार किया गया रिहाई के बाद। ये कैसे अहकाम है आपके? जेल से बाहर निकलते हैं फिर मजाल क्यों है? ये पंजाब के आईजी, केपी के आईजी, ये पेशावर हाई कोर्ट की जिम्मेदारी थी। पेशावर में इन्होंने हमारे साथ कम किया, रास्ते काटे, रोड काटे, पुलें गिराई, हर जगह पे मुझ पे पर्चे किए, हमारे वर्करों को उठाया, अगवा बराए प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। ये हाई कोर्ट की जिम्मेदारी थी ना कि आईजी को कठेरे में खड़ा करते और अगर अमल दरामद नहीं हुए तो उसको जेल में भेजते। इंसाफ तब होता, ये इंसाफ नहीं है। मुझे छोड़ दिया, छोड़ना तो बनता है ना, मैंने कुछ किया नहीं है। शरीफों की बात फिर जहन में नहीं लगती है। सुप्रीम कोर्ट ने मोहर सबत कर दी, उन्होंने फिर फेयरनेस के साथ, ट्रांसपेरेंसी के साथ, इलेक्शन के ड्यू प्रोसेस के साथ किस तरह खिलवाड़ किया। कानून के मुताबिक नहीं, हकाइक पे नहीं, बल्कि एज ए मैटर ऑफ पॉलिसी, एज ए मैटर ऑफ पॉलिसी इस हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के दिए गए पॉलिसी के तहत मुल्क भर में रिटर्निंग अफसरान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से दूर रखने के लिए इनके तमाम उम्मीदवारों को कम व बेश डिस्क्वालीफाई कर दिया। और डिस्क्वालिफिकेशन किसी उम्मीदवार की होती है कानूनी और आईनी रिस्ट्रिक्शन के तहत, जहां पे डिस्क्वालिफिकेशन का बार हिट करेगा, जिस तरह आर्टिकल 62 प्रोवाइड करता है। इन्होंने अपने तई कानून बनाना शुरू किया। मैं मिसाल देता हूं, मेरे हल्का 32 में NA-32 पेशावर से मेरे कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए। ऑर्डर मेरे पास आया तो देखा कि जी मेरे नाम पे पेशावर के 6 घरों के पानी के कनेक्शन है और उन पानी के कनेक्शनों के बिल अक्टूबर माह के मैंने अदा नहीं किए, तो लिहाजा मैं डिस्क्वालीफाई हुआ। अब पूरी कौम के सामने अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर गवाह बनाकर मैं कहता हूं कि मैंने जिंदगी में कभी पानी का कनेक्शन किसी भी शहर में नहीं लिया है। पानी के कनेक्शन के लिए फार्म देना होता है, शनाख्ती कार्ड देना होता है, फिर तसलसल से आप बिल भरते जाते हैं। ऑल ऑफ ए सडन अक्टूबर में मैं पेशावर में 6 घर
پتہ چلا ابتدائی کہ انہوں نے شیر افضل نام کے جتنے یہ ڈیفالٹر تھے ان کے بل جو ہے ریٹرننگ افسر کو بھیج دیے کہ جی یہ وہ شیر افضل ہے اور وہ میرے کھاتے میں ریٹرننگ افسر نے ڈال دیے. پھر زیادہ تر ڈسکوالیفیکیشن اس بنیاد پہ ہیں کہ جی آپ پہ پرچے ہیں، فلاں پہ پرچے ہیں. کمبختو یہ پرچوں پہ کون ڈسکوالیفائی ہوتا ہے؟ اور پرچے تو اب ہماری جو ہے شناخت بن چکی ہے. پاکستان بھر میں کون سا ایسا پی ٹی آئی کا لیڈر ہوگا یا ورکر ہوگا جس پہ پرچے نہیں ہوں گے؟ یہ پرچے نہیں ہوتے ہیں جس پہ ڈسکوالیفائی ہوتا ہے. حتیٰ کہ بندہ اگر سزا بھی ہو جائے تو جب تک کہ مارل ٹرپیچیوڈ کا آفینس نہ ہو ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہوتی ہے. ایف آئی آر جو ہیں وہ تو آپ کلو اور منوں کی حساب سے دے رہے ہیں اور آپ نے خود پھر اسی کو بینچ مارک بنا دیا. پاکستان میں پی ٹی آئی کے امیدواروں کو الیکشن کے پروسیس میں حصہ نہ لینے کے لیے پروپوزل رکھوا کیے گئے، سیکنڈ رکھوا کیے گئے. امیدواروں کو وہاں سے اٹھایا گیا. ٹیکسلا سے ہمارے کرنل اجمل صاحب کو اٹھا لیا گیا اور کتنے ہمارے پروپوزر سیکنڈر اٹھائے گئے. عثمان ڈار کے بھائی کو اٹھا لیا گیا. یہ الیکشن ہو رہا ہے اور یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ جس بلڈنگ کو آپ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے، یہ اس بلڈنگ کی، اس عدالت کی ذمہ داری ہے. آئین نے ان کو یہ فرائض دیے ہیں. آپ نے ریگولیٹ کرنا ہے، ڈسپلن کرنا ہے، ناانصافی، ظلم اور جبر کرنے والے کے ہاتھ کو پکڑنا ہے. اور یہ تمام ہائی کورٹس اس کی ذمہ دار ہیں. آرٹیکل 199 یہ اختیار صرف ہائی کورٹ کو دیتا ہے. تو کیوں کر ان عدالتوں کے سائے تلے پاکستان میں یہ شیطانیت کا رقص ہو رہا ہے؟ پورے پاکستان میں قانون کے نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. انصاف کے لیے انصاف تو تب ہوگا جب پہلے قانون پہ عمل درآمد ہوگا. یا اب انصاف نہ انصاف ہے نہ قانون ہے، طوائف الملوکی ہے اور اتنی بڑی بڑی عدالتیں اور اتنی بڑی بڑی بلڈنگیں اور ہم چیخ رہے ہیں. یہ جو کچھ ہو رہا ہے پورے ملک خداداد پاکستان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. پاکستان کے مستقبل کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے. اور پاکستان اگر الیکشن ان کا خیال تھا، ان کا خیال تھا اور یہ جو ڈسکوالیفیکیشن ہے یہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو میں بتانا چاہتا ہوں، یہ سارے فیصلے انڈو ہو جائیں گے 4-5 ایام میں. ہمارے تمام امیدوار واپس آئیں گے. جب امیدوار بھی ہوں گے اور بیڈ بھی ہوگا تو ہمیں خدشہ ہے کہ یہ لوگ الیکشن کو تاخیر کا نشانہ بنائیں گے اور تاخیر کے لیے اس ملک میں کوئی ہنہونی ہوگی، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو لہٰذا پوری قوم کو الرٹ رہنا چاہیے کہ اب جب سارے راستے بند ہو جائیں گے تو جن کو لایا گیا اس لاڈلے کو جو پہلے کہتا تھا کہ مجھے کیوں نکالا اور اب کہتا پھر رہا ہے کہ مجھے کیوں بلایا، کیوں نہیں، اب وہ کہتا پھر رہا ہے کہ میں وزیر اعظم بننے والا ہوں. وزیر اعظم 2 لوگ بناتے ہیں، یا خدا بناتا ہے یا عوام بناتے ہیں. ان کے اس کرتوتوں کی وجہ سے خدا کی نظروں میں یہ گمراہ ہے اور عوام کے ساتھ، عوام کا رویہ اس کی پارٹی کے ساتھ اور اس کے ساتھ میدان میں جا کے دیکھ لیں. 2.5 مہینے 3 مہینے پورے ہونے کو ہیں، پاکستان بھر میں ایک جلسہ تک نہیں کر سکا اور ہم جلسے کرنا چاہتے ہیں. ہمارے گردنوں پہ انہوں نے خنجر رکھے ہوئے ہیں. الیکشن شیڈول آ چکا ہے اور صرف پاکستان تحریک انصاف پہ قدغن ہے. یہ ان عدالتوں کو نظر نہیں آ رہا ہے.